अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कमरुज़्ज़मान खान। आज सेनेट के चेयरमैन सादिक संजरानी ने पार्लियामेंट का नाम तब्दील करने के लिए एक पार्लियामानी कमेटी कायम की है। उनका कहना है कि पार्लियामेंट के शायान शान इसका नाम रखा जाएगा। आजकल शान शौकत के बड़े चर्चे हैं, तौहीन के, इज्जत के, एहतराम के और तकद्दस के, और ये सारा कुछ खतरे में है। पिछले दिनों यानी 3 दिन पहले 16 मई को पार्लियामेंट ने बिल पास किया जिसमें तौहीन पार्लियामेंट बिल जिसको नाम दिया गया। उसमें उसके मंदरजात के मुताबिक अगर कोई पार्लियामेंट की या किसी मेंबर पार्लियामेंट की या उसकी कार्रवाई की किसी कमेटी की तौहीन करेगा तो उसको तौहीन पार्लियामेंट करार दिया जाएगा, जिसकी सजा 6 माह है और जुर्माना है उसका 1 लाख रुपए, जो तौहीन देने वाले को अदा किया जाएगा। इसी तरीके से एक तौहीन अदालत का कानून पहले से मौजूद है, जिसमें अदालत की तौहीन करने वाले की भी बाकायदा सजा है। 2 तरह की सजाएं हैं, जो एक सजा में 6 माह कैद और 1 लाख रुपया जुर्माना या दोनों है, और एक दीवानी जो किस्म है तौहीन की उसमें सिर्फ पैसों की यानी जुर्माने की सजा है। और ये तौहीन का सिलसिला इन 2 अदारों तक नहीं है बल्कि बहुत लंबा चौड़ा है कि इससे पहले इमरान खान के दौर में एक फौज की तौहीन का बिल पेश किया गया और पास हुआ, जिसमें कड़ी सजा है यानी 2 साल कैद है और 1 करोड़ रुपए उसका जुर्माना है। और ये ये जो तौहीन है ये है कि अगर कोई फौज का तमस्खर उड़ाए तो उसको ये सजा दी जाएगी। अब ये बड़े नाजुक सूरत हाल है कि पाकिस्तान के अंदर आजकल तो अदारों की चपकलश है। अदारे एक दूसरे की बालादस्ती को चैलेंज कर रहे हैं और खुद को एक दूसरे से मुकद्दस करार दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का ये बड़े एक लंबे अरसे से इसरार है, साकिब नसार के दौर से, कि जो सुप्रीम कोर्ट ज्यादा बालादस्त अदारा है पार्लियामेंट से भी ज्यादा, कि पार्लियामान में कानून साजी की जाती है तो उस कानून की तशरीह सुप्रीम कोर्ट करती है। इसलिए वो कहते हैं, उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट ज्यादा बालादस्त अदारा है। जबकि पिछले एक अरसे में यानी 1-2 महीने के अंदर जो बहसें हुई, जिसमें आज खुद नोटिस वाले मसले पे एक बहस चली और फिर एक पार्लियामेंट की तरफ से एक कानून बनाने की कोशिश की गई जिसको सुप्रीम कोर्ट ने स्टे ऑर्डर करके रोक दिया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की हदूद का असर नौ तयन पार्लियामेंट की तरफ से करने की कोशिश की गई थी। तो उसको सुप्रीम कोर्ट के जो ये इस वक्त बालादस्त धड़ा है, जो 3-4 लोग नुमाया हैं लेकिन उनकी 8 तादाद बताई जाती है, तो उन्होंने पेश की, उसको रोक दिया। यूं फिर सिलसिला चला कि अब इसको किस तरीके से टैकल किया जाए, तो ये तौहीन पार्लियामेंट का ये वाला अभी कानून पास हुआ है। अब मसला ये है कि अदारों की तौहीन या उनका तकद्दस या उनका एहतराम अगर कवानीन के जरिए मुमकिन होता तो फिर तो बहुत सारे कवानीन इसी किस्म के बना के मतलूबा मकासद हासिल कर लिए जाते। अब जो अदारे 22-25 करोड़ लोगों पे हुक्मरान हैं, उनकी किस्मतों के फैसले करते हैं, उनकी जिंदगियों के रुख का तयन करते हैं, उनकी हालत जार के बारे में तय किया जाता है, तो उनकी कारकर्दगी उनके लिए जज्बात को पैदा करती है। मसलन ये पार्लियामेंट अगर लोगों के दुख दर्द का मदावा करने वाली होती, ये लोगों को रोजगार फराहम करने वाली होती, ये इंसानी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने वाली होती,
اور لوگوں کو خوشحال کر کے خوشیاں دینے والی ہوتی تو کون پھر اس کی توہین کرنے کا سوچ سکتا؟ اگر کوئی ایسی کوئی کوشش بھی کرتا تو وہ پھر اس کو پاگل قرار دیا جاتا۔ اور اسی طرح یہ جو کورٹس ہیں، ان کے جو فیصلے اگر انصاف پہ مبنی ہوتے، عدل پہ مبنی ہوتے، لوگ اس کو قبول کرتے، عام لوگوں کا یہ تاثر ہوتا ہے کہ یہ عدالتیں انصاف فراہم کرتی ہیں، تو پھر توہین کا تو کوئی مسئلہ پیش ہی نہ آتا، کبھی یہ ایجنڈے پہ یہ بات ہی نہیں آتی، اور کوئی سوچ بھی نہ سکتا کہ عدالتوں کی کوئی توہین کرے۔ اور باقی اداروں کی بھی یہ بات ہے۔ مثلا یہ فوج کے ادارے کے لیے یہ بل اگر نہ بھی پاس ہوا ہوتا، یہ قانون نہ بھی بنا ہوتا، تو وہ جب ان کا دل کرتا ہے، جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری توہین کر رہے ہیں، تو وہ ان کا پھر خود بندوبست کر دیتے ہیں، اور پھر وہ کسی قانون کی دائرے میں آ کے نہیں کرتے، ان کے اپنے بنائے ہوئے دائرے ہیں۔ لیکن سوال یہاں بھی یہ آتا ہے کہ ادارے لوگوں کے دل میں عزت اپنے کردار کی وجہ سے بناتے ہیں۔ اگر ادارے عوام کا احترام کرتے ہوں، عوامی مفادات کا خیال کرتے ہوں، عوام کی عزت کرتے ہوں، تو پھر عوام بھی ان کی عزت کرتے۔ لیکن بدقسمتی سے پچھلے 74 سالوں میں یہاں پہ جتنے بھی ادارے مختلف قسم کے، ان کا جو کردار رہا ہے، وہ کردار کس نہج پہ پہنچ گیا تھا کہ ان کو قوانین بنا کے اپنی عزت کرانی پڑ رہی ہے۔ اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ اگر کسی کی توہین کا سوال نہیں اٹھایا جاتا تو وہ عام لوگ ہیں، وہ غریب لوگ ہیں، وہ محنت کش طبقہ ہے۔ یہاں تو کوئی اگر بزرگ بھی ہو تو اس کا جو طبقاتی رتبہ، اس کے پیسے کے اعتبار سے اس کا احترام کیا یا نہیں کیا جاتا ہے۔ ایک 70-80 سال کا جو بزرگ اگر وہ غریب ہے، کسی ریڑھی والے کا باپ ہے، کسی عام محنت کش کا وہ باپ ہے، تو اس کو عمومی طور پہ تو تکار کے ساتھ اس کا ذکر کیا جاتا ہے۔ لیکن اگر اس کے مقابلے میں کسی ایک سرمایہ دار، جاگیردار، بیوروکریٹ یا کسی فوجی جرنیل یا جج کا چھوٹا سا بھی بیٹا ہے تو اس کو آپ جناب صاحب کر کے بات کی جاتی ہے۔ ایک طبقاتی سماج کے اندر کتنی بدقسمتی ہے کہ احترام کے لیے بھی آپ کے پاس طاقت ہو تو احترام ہوتا ہے، پیسے ہو تو احترام ہوتا ہے، ورنہ یہاں پہ کبھی نہیں سوچا گیا کہ یہ جو ملاوٹ کر کے دودھ بیچا جاتا ہے، جس سے لوگوں کو کینسر ہو رہا ہے، بچوں میں بطور خاص، تو یہ جو بچوں کا تقدس ہے، بچوں کی جو زندگی ہے، اس کا جو احترام ہے اور اس کی جو صحت مندی ہے، اس کا جو خیال ہے، وہ کس نے کرنا ہے؟ آخر کوئی ادارے تو ہوں گے اس ملک کے اندر جو ملاوٹ کو روکنے کے لیے ان کے پاس کوئی اختیار ہوگا، لیکن وہ کہاں پہ استعمال ہوتا نظر آتا ہے؟ یہاں پہ جو ہم سڑکوں پہ چلتے ہیں، ہر کھڈا، ہر ٹھوکر، ہر ایک جھٹکا مسافر کی توہین کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہاں پہ جو سڑکوں اور ٹریفک کا توازن بگڑا ہوا ہے، وہ پوری یہاں کا جو سماج ہے اس کے بہاؤ کی توہین کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہاں پہ اگر کوئی سائل تھانے میں چلا جائے تو تھانے کا پورا ماحول اس کی بے عزتی کرنے پہ تلا ہوتا ہے۔ عدالتوں کے اندر بھی سائلوں کا یہی حال ہے۔ یہاں ہر ادارے کے، ہر بالادست اور استحصالی ادارے کے احترام کی بات کی جاتی ہے۔ اگر نہیں کی جاتی تو اس محنت کش طبقے کے احترام کی بات نہیں کی جاتی، جس کے دم سے پہیہ چلتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ پیداوار ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ گندم اور کپاس پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ تمام اسباب اور چیزیں جو ہمارے گرد و نواح میں موجود ہیں وہ وجود میں آتی ہیں۔ اگر احترام نہیں ہے تو اس محنت کش، اس مزدور، اس کسان، اس غریب کا نہیں ہے۔ طالب علم کا احترام نہیں ہے، جس سے بھاری بھرکم فیسیں لی جاتی ہیں، جس سے تعلیم بیچی جاتی ہے، اس کا احترام نہیں ہوتا، اور اس سے کہا جاتا ہے کہ وہ ایسے اداروں کا احترام کرے جو اس کو تعلیم بھی بیچ کے دیتے ہیں، پیسے لیتے ہیں اور پھر اس کو تعلیم دیتے ہیں، اور ایسے ایک سائل سے
एहतराम की तवक्को की जाती है या उसको मजबूर किया जाता है, जो जिसका वो अदारा जिसका एहतराम के लिए कहा जाता है, उसके साथ बेइंसाफी करके उसकी तौहीन कर रहा होता है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बिल्कुल फजूल एक्सरसाइज है। अदारों ने अगर अपनी एहतराम करवाना है, अदारों ने अगर खुद को मोहतरम करार देना है, तो वो आम लोगों को जब तक मोहतरम नहीं समझेंगे, जब तक उनका एहतराम नहीं करेंगे, तो कानून बनाने से, अदालतें लगाने से, सजा देने से, जुर्माने करने से इनका तकद्दुस बहाल नहीं हो सकता। जब भी लोगों को मौका मिलता है कभी, तो वो फिर अपने इकदाम से साबित करते हैं कि वो जो डर की वजह से किसी अदारे का एहतराम कर रहे थे, दरअसल वो एहतराम उनके दिल में नहीं था। तो एक तबकाती समाज के अंदर जो कश्मकश है वो भी तबकाती है। जोरावर यहाँ पे जबरदस्ती अपना एहतराम करा रहे हैं, लेकिन जो अक्सरियत है उसको, जो आदमियत का जो रुतबा है, उससे ही मानने से ये लोग इनकारी हैं, ये अदारे उसको ही मानने के लिए तैयार नहीं है। तो इनके जो आर्डिनेंस हैं, बिल हैं, सजा और जजा का जो इन्होंने पैमाना मुकर्रर किया है, ये आम लोगों के लिए बेमानी है। उनकी अपनी जिंदगियां इतनी तल्ख हैं, इतनी मुश्किल हैं, उनको खुद अपना वजूद महसूस नहीं होता, वो अपने आप से बेगाना है। तो वो ऐसे अदारों को कैसे मोहतरम समझेंगे जिनकी कोई एक हरकत भी ऐसी नहीं है जिसका एहतराम किया जा सके।